मुफ्ती तारिक मसूद स्पेशल। देखो मस्जिद का मतलब क्या होता है, अपनी मिल्कियत से वो प्रॉपर्टी निकाल के अल्लाह की मिल्कियत में दे देना कि अल्लाह ये तेरे हवाले कर दी हमने। तभी उलमा का इस पर इत्तिफाक है कि एक जगह जब मस्जिद को नामजद कर दी जाए तो क़यामत तक के लिए वो मस्जिद बन जाती है, क्योंकि आपने अल्लाह की मिल्कियत में दे दी, आप उसको अपनी मिल्कियत में वापस नहीं ले सकते। हत्ता कि जिसने प्लॉट वक़फ़ किया है ना, वो भी नहीं ले सकता वापस। एक आदमी ने 1 करोड़ की प्रॉपर्टी खरीदी और मस्जिद के नाम वक़फ़ कर दी, नमाजियों के लिए खोल दिया उसने उसको। अब वो वापस नहीं ले सकता कि मेरा प्लॉट है मैं वापस ले रहा हूँ। हम कहेंगे जब आपने वक़फ़ कर दिया तो ये किसका हो गया, अब ये अल्लाह का हो गया। पहली बात तो ये कि गवर्नमेंट के कागजात में कहीं भी मस्जिदों के लिए जितनी आबादी है ना, जिस हिसाब से उसमें जगह होती नहीं है। अक्सर मस्जिदें पार्कों की जगह पर ही बनती हैं, हस्पतालों की जगह पे, स्कूलों की जगह पे। ये हुकूमत की नाअहली है। जो भी रफाही प्लॉट होते हैं, हमेशा से पाकिस्तान में मस्जिद उन्हीं जगहों पे बनती चली आ रही है। और ये मस्जिद वालों का, ये महल्ले वालों का कसूर नहीं होता, ये गवर्नमेंट का कसूर है कि आपने आबादी के लिहाज से महलों में आपने मस्जिदों की जगह दी नहीं है। तो पार्क भी लोगों के इज्तिमाई फ़ायदे के लिए था, तो उसी इज्तिमाई फ़ायदे में वहाँ पब्लिक ने जब मस्जिद बना दी है तो पब्लिक इस पर राज़ी है कि हम पार्क से ज़्यादा किसको फोकस कर रहे हैं, मस्जिद को फोकस कर रहे हैं। क्योंकि पार्क में लोग 24 घंटे में ज़्यादा एक दफ़ा जाएंगे ना, तो लोगों को पता है फलां जगह पार्क है, फलां जगह ग्राउंड है, वहाँ जा सकते हैं। मस्जिद में कितनी जगह दफ़ा जाना है, 5 दफ़ा जाना है। जब वहाँ मस्जिद की जगह नहीं होगी तो लोग पार्क में बनाएंगे मस्जिद। दूसरी बात, अगर फिर भी ये काम इल्लीगल था, 25 साल का अरसा कोई कम होता है क्या? आप 1 महीने बाद गिरा देते, आप 2 महीने बाद कर देते, आप 3 महीने बाद कर देते। 25 साल से लोग एक जगह नमाज पढ़ रहे हैं तो कुछ तो खुदा का खौफ होना चाहिए ना। 25 साल से एक जगह फजर की नमाज हो रही है, जोहर की हो रही है, असर की हो रही है, मगरिब की हो रही है, इशा की हो रही है, रमज़ान में तरावी हो रही है, ईद बकरीद हो रही है, वहाँ जुम्मे की नमाजें हो रही हैं, ईद उल फितर ईद उल अज़हा की नमाजें हो रही हैं। 25 साल से महल्ले वाले, वहाँ एक क्राउड हो रहा है, बहुत बड़ा इज्तिमा हो रहा है, उसको आप लोगों के जॉगिंग के लिए और चहलकदमी के लिए आप गिरा दें, तो ये जब अल्लाह का खौफ नहीं होगा तो फिर ये काम बहुत आसान है। वैसे भी लोग मेंटली एक चीज़ लोगों के जहन में, महल्ले वालों के जहन में बैठ चुकी है कि ये इबादत की जगह है, यहाँ हम नमाज पढ़ते हैं। आप खुद सोचो, वहाँ जब वही लोग वहाँ आके देखेंगे कि ये मस्जिद थी जहाँ अजानें गूंजा करती थी, जहाँ नमाज 25 साल से होती आ रही है, वहाँ कैसे गैरतमंद आदमी उस पार्क में टहलेगा? कैसे गैरतमंद लोग कहेंगे ये अल्लाह का। देखो मस्जिद का मतलब क्या होता है, अपनी मिल्कियत से वो प्रॉपर्टी निकाल के अल्लाह की मिल्कियत में दे देना कि अल्लाह ये तेरे हवाले कर दी हमने। तभी उलमा का इस पर इत्तिफाक है कि एक जगह जब मस्जिद को नामजद कर दी जाए तो क़यामत तक के लिए वो मस्जिद बन जाती है, क्योंकि आपने अल्लाह की मिल्कियत में दे दी, आप उसको अपनी मिल्कियत में वापस नहीं ले सकते। हत्ता कि जिसने प्लॉट वक़फ़ किया है ना, वो भी नहीं ले सकता वापस। एक आदमी ने 1 करोड़ की प्रॉपर्टी खरीदी और मस्जिद के नाम वक़फ़ कर दी, नमाजियों के लिए खोल दिया उसने उसको। अब वो वापस नहीं ले सकता कि मेरा प्लॉट है मैं वापस ले रहा हूँ। हम कहेंगे जब आपने वक़फ़ कर दिया तो ये किसका हो गया, अब ये अल्लाह का हो गया। तो ये दुश्मनी किससे हो रही है? सीधा सीधा ये मौलवियों से दुश्मनी नहीं हो रही है। हमारी गवर्नमेंट और ये लोग इस पे हैं कि मौलवी लोग एहतजाज कर रहे हैं तो कि मौलवियों के मफाद पे ज़द पड़ रही है। मौलवियों को कुछ भी नहीं हो रहा इससे। हमारे मफाद पे क्या ज़द पड़ रही है? कुछ भी नहीं हो रहा हमें। वो मस्जिद रहे ना रहे, मेरा क्या फ़ायदा इससे भाई? एक आध आदमी के शायद कोई बेचारे इमाम की वहाँ तनख्वाह हो, वो इमामों को अल्लाह वैसे ही खिला रहा होता है। वो एक जगह से बंद होती है, अल्लाह रिज़्क़ के 10 रास्ते खोल देता है। ये आप जंग मौलानाओं से नहीं कर रहे हैं, ये महल्ले वालों से नहीं कर रहे हैं, ये आप जंग डायरेक्ट किससे कर रहे हो? अल्लाह से कर रहे हो। खुदा का खौफ करो, कुछ खुदा के गज़ब से डरो। ये आप डायरेक्ट अल्लाह से जंग कर रहे हो। ज़ाती मिल्कियत किसी की होती है ना, तो हम सबसे पहले कहते हैं कि यार इसको गिराना चाहिए। किसी की ज़मीन पे कब्ज़ा करके मस्जिद अगर कोई बना दे, फ़ुक़हा का इत्तिफ़ाक़ है कि उस जगह पे नमाज पढ़ना भी जायज़ नहीं है। नमाज पढ़ेंगे दोबारा पढ़नी पड़ेगी आपको, लेकिन ये ज़ाती मिल्कियत नहीं थी, ये हुकूमत की जगह थी। तो हुकूमत की जो जगह होती है वो गवर्नमेंट की नहीं होती, वो पब्लिक की होती है। तभी आप देखें दूसरे कंट्रीज़ में जो गवर्नमेंट की प्रॉपर्टी होती है ना, उसको आवाम की प्रॉपर्टी कहा जाता है। हमारे यहाँ उसको गवर्नमेंट की कहा जाता है। अल्फाज से बड़ा फ़र्क पड़ता है। बाहर मुल्कों में उसको कहते हैं पब्लिक प्रॉपर्टी है, ये मफाद आम्मा के लिए। हमारे यहाँ लफ्ज़ क्या इस्तेमाल किया जाता है? हुकूमत की। इसका नुकसान ये होता है कि लोग समझते हैं हुकूमत अब इसमें खुद मुख्तार है। ये लफ्ज़ ही गलत है। ये पब्लिक हुकूमत की कोई चीज़ नहीं होती। जो हुकूमत की चीज़ होती है वो असल में किसकी होती है? वो आवाम की होती है।
تو گورنمنٹ کو یہ اختیار نہیں ہوتا کہ اس میں تصرفات کرنا شروع کر دے. تو مسجدوں کے ساتھ بھی یہ معاملہ ہوتا ہے. ابھی کراچی میں وہ کون سی جگہ تھی یار, وہ جو ایک بہت بڑی بلڈنگ کو گرایا, نسلا ٹاور, اس کے ساتھ بھی یہی ہوا. کتنے سال سے لوگ رہ رہے تھے وہاں پہ, اچھا خاصا ٹائم ہو گیا. اچھا وہاں اس کے اونر کیونکہ میرے بیان میں بھی بیٹھتے ہیں, ان کے ریلیٹیوز لوگ ہیں, انہوں نے مجھے کہا کہ مفتی صاحب یہ بہت ظلم ہو رہا ہے کیونکہ اس ٹاور کے سارے ڈاکومنٹس مکمل ہیں. دیکھیں جب بھی کوئی بلڈر بلڈنگ تعمیل کرتا ہے نا تو لیگل کیے بغیر تو ممکن ہی نہیں. اتنی بڑی بڑی بلڈنگیں انلیگل جگہ پہ بن ہی نہیں سکتی ہیں. آپ کا قانون اتنا پیچیدہ ہے کہ آپ نے ایک بلڈنگ بنا دی, 15 20 30 سال سے لوگ رہ رہے ہیں, کسی بھی سرپھرے کا موڈ اٹھتا ہے نا وہ کوئی نہ کوئی کاغذ نکال کے لا کے کیس کر دیتا ہے. تو اس بلڈر کا یہ کہنا تھا کہ ہم اس کو گرا رہے ہیں ٹھیک ہے, لیکن ہمیں عدالت یہ بتائے کہ آئندہ ہم نے بلڈنگ بنانے کے لیے پرمیشن کس سے لینی ہے. سمجھ میں آ رہی ہے بات؟ ایک آفیسر نے سائن کر دیے, وہ اس کا ٹرانسفر ہو گیا, دوسرا کہتا ہے میں نہیں مانتا اس کو. آپ کا نظام اتنا گندا, اتنا پلید, اتنا غلیظ نظام ہے. اور اسلام آباد میں ایسے ہی کئی مسجدیں جو انلیگل بنی ہوئی تھی وہ لیگل ہو گئی ہیں. تو یہ اپنی ٹھڑک پوری کرنے کے ذریعے ہیں. 30 سال سے لوگ کسی آبادی میں رہ رہے ہیں, حکومت انلیگل قرار دے کے بلڈوزر پھیر دیتی ہے ان آبادیوں کے اوپر. بھائی جب یہ آپ اسی وقت کرتے ہیں نا یہ کام, اور جب آپ نے تاخیر کی ہے تو اب یہ اس بندے کا قصور نہیں ہے یا ان لوگوں کا قصور نہیں ہے جو اس بلڈنگ میں رہ رہے ہیں, یہ قصور کس کا ہے؟ گورنمنٹ کا. تو عدالت کو چاہیے گورنمنٹ کو جرمانہ ڈالے کہ اگر یہ بلڈنگ ہم گرا رہے ہیں تو جتنے کی ابھی اس کی جو مارکیٹ ویلیو ہے, تمام لوگوں کو اور بلڈر کو جو نقصان ہوا ہے گورنمنٹ پہلے پے کرے گی, اس کے بعد یہ بلڈنگ گرے گی. میں پہلے پے کرنے کا اس لیے کہہ رہا ہوں کہ کوئی بھروسہ نہیں, عدالت کہتے ہیں ہاں بھائی یہ گورنمنٹ پے کرے گی, تو گورنمنٹ سے نکلوانا کسی کے باپ میں بھی دم نہیں ہے کہ گورنمنٹ سے ایک دھیلا نکلوا دے وہ. تو یہ اتنا کھلے عام ظلم ہو رہا ہے. آپ بتاؤ وہ جو نیسلا ٹاور تھا نا, وہ جب گرا ہے میں نے دیکھا ہے لوگوں کی چیخیں نکلتے ہوئے. کتنے لوگ یار, ایک 20 سال سے 15 سال سے لوگ عمارتوں میں رہ رہے ہوتے ہیں, کوئی ان کو آلٹرنیٹ اگر دیا بھی جاتا ہے تو کیا دیا جاتا ہے؟ ایک تو اس کا پروسیس اتنا پیچیدہ, پھر وہ چند ٹکڑے پکڑا کے وہ بیچارہ ریڑھی بھی نہیں, ٹھیلا بھی نہیں خرید, گولے گنڈے کی دکان نہیں کھول سکتا وہ اس سے. تو گورنمنٹ کو قیامت کے دن ان سب باتوں کا, ہم تو کچھ نہیں کر سکتے, ہم تو احتجاج ہی کر سکتے ہیں. یا تو روڈ بلاک ہو رہا ہوتا خدا نہ خواستہ, کوئی مسئلہ ہو رہا ہوتا تو ہم خود منع کرتے بھائی ناجائز تجاوزات جو مسجد کے بھی ہوں تو وہ بھی ختم ہونے چاہیے. بعض لوگ کرتے ہیں غلط جگہوں پہ مسجدیں بنا کے روڈ گھیر لیتے ہیں, جگہ گھیر لیتے ہیں, لیکن ایک پبلک کی جگہ ہے, پارک بھی پبلک کے لیے ہوتا ہے, تو مسجد بھی کس کے لیے؟ 99.9% تو وہاں مسلم ہے, اور اگر کوئی غیر مسلم بھی ہے میں قسم اٹھا کے کہہ سکتا ہوں اس کو بھی اعتراض نہیں ہوگا, وہ بھی آپ کے ساتھ مسجد میں وہ بھی کہے گا کہ نہیں مجھے کوئی اس پہ. ہمارے محلے میں جب ہم وہاں رہا کرتے تھے پہلے نا, تو وہاں کرسچن بھی بہت تھے, تو گورنمنٹ نے یہ قانون پاس کر دیا وہاں کہ یہاں چونکہ کرسچن بہت ہیں تو شراب خانہ کھولنے کی اجازت ہے. عیسائیوں نے احتجاج کیا ہمیں نہیں چاہیے شراب خانہ, ٹھیک ہے نا, مدعی سست اور گواہ چست. تو حکومت کو جب اپنی ٹھڑک پوری کرنی ہوتی ہے نا, کوئی بھی لیگل کا لیبل لگا کے حکومت کام کر لیتی ہے. تو وہاں عیسائیوں نے کہا بھائی ہمیں کب, ہم غیر مسلم ہیں لیکن ہم نہیں پیتے شراب, ہم نہیں کھولنے دیں گے شراب, ہمیں نہیں چاہیے شراب خانہ, لیکن گورنمنٹ نے کھولنا تھا پھر بھی کھول دیا. تو ان کو اپنی ٹھڑک پوری کرنی ہوتی ہے, تو یہ اپنی ٹھڑک جب پورا کرنا چاہتے ہیں کر لیتے ہیں. ہم انلیگل کاموں کی حمایت نہیں کر رہے ہیں. اگر کسی کی ذاتی پراپرٹی پہ کوئی مسجد بنی ہوئی ہے, اس کو حکومت کا حق ہے کہ وہ گرائے, جس نے بنائی ہے اس نے غلط کیا. کسی نے روڈ کو گھیرا ہوا ہے آگے تک, راستے میں بنائی ہوئی ہے مسجد, روڈ گھیرا ہوا ہے نا, روڈ جیم ہو رہا ہے, گورنمنٹ کا حق ہے کہ وہ اس کو ختم کرے, کیونکہ جس نے بنائی ہے اس نے غیر قانونی کام کیا. لیکن 25 سال سے میرے بھائی ایک پبلک پراپرٹی ہے, اس میں ایک مسجد بنی ہوئی ہے, کسی کو کوئی اعتراض نہیں ہے, اور وہ 25 سال کوئی کم عرصہ نہیں ہوتا. آپ کو اعتراض تھا, آپ پہلے سال کر لیتے, دوسرے سال کر لیتے. اب اپنی نااہلی کی سزا آپ وہاں کی عوام کو نہ دیں. اور یہ عوام کا اپنا دفاع نہیں کر رہے, یہ کس کا دفاع کر رہے ہیں؟ یہ اللہ کا. اللہ کہہ رہے میری زمین ہے, میرے نام وقف ہو چکی ہے, میں لوگ نماز پڑھتے ہیں, تو بھی اللہ کے لیے یہ کام وہیں کی عوام کرے گی تو اس کا کوئی مؤثر اثر ہوگا, ورنہ باتوں سے کچھ نہیں ہوتا. آج ایک مسجد کو گرایا, کل دوسری کو گرائیں گے, پرسوں تیسری کو گرائیں گے.